दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में चीन पाकिस्तान की हिमायत करता है। उम्मीद है पाकिस्तान चीनी अमले, मंसूबों और इदारों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए मौसर इक़दाम करेगा। बीजिंग में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल और दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल। मुलाकात के मौके पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इस्हाक़ डार और वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म की चीनी सदर की सलाहियतों की तारीफ़, वज़ीर आज़म की चीन को यौम फ़तह की 80वीं सालगिरह पर मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन दोस्त हैं जो हर आजमाइश में पूरे उतरे। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और सी पैक मनसूबा चीनी सदर की मिसाली क़यादत का सबूत है। भारत ने दरियाए सतलुज में एक बार फिर पानी छोड़ दिया। इंडस वाटर कमीशन की बजाय सफारती ज़राए से राब्ता। दरिया सतलुज में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। बेरहम मौजों ने जनूबी पंजाब के कई इलाकों में तबाही मचा दी। ऊद शरीफ में चनाब रसूलपुर पर जमींदार बंद टूटने से पानी बस्ती जाम हजारा में दाखिल हो गया। 200 से ज्यादा घरों को शदीद नुकसान। मोजा शकरानी, बख्तियारी जागीर और सादी की आबादियों में भी पानी दाखिल। अहले इलाका मुश्किल से दोचार। गन्ना सिंह वाला पर सैलाबी सूरत हाल बरकरार। 2,23,000 क्यूसी का रेला गुजर रहा है। कसूर में सैलाब से मुतादिद देहात ज़ेरे आब, लोगों की नकल मकानी। चिश्तियाँ के मकाम पर पानी की सतह में इजाफा, मुतादिद हिफाजती बंद टूट गए। दर्जनों बस्तियाँ ज़ेरे आब, फसलें तबाह। दरिया सतलुज की बेरहम मौजें गरीब किसान की बेटी का जहेज भी साथ बहा ले गई। ਸਾਡਾ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਆਬਾਦੀ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਈ। ਸਮਾਨ ਕੁੜੀ ਦਾ ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ, ਸਮਾਨ ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਕੱਢਣ ਜੋਗੇ ਨਾ ਅਸੀਂ। मुल्तान में दरियाए चनाब बिफर गया। गिरेवाला के मकाम पर 4,90,000 क्यूसेक का रेला रिकॉर्ड। इंतजामिया ने हेड मोहम्मद वाला सड़क हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दी। पाक फौज ने हेड मोहम्मद वाला का कंट्रोल संभाल लिया। हेड तरीमों के मकाम पर सैलाबी रेला 5,50,965 क्यूसेक तक पहुँच गया। मोजा हबीब, मोजा मिसन समेत 200 से ज़ायद देहात ज़रियाब, 18 हज़ारी के नशेबी इलाके और दर्जनों देहात डूब गए। शोरकोट में बाहू पुल पर सैलाबी पानी में मुसलसल इजाफा। पानी के रेले मुतअद्दिद इलाकों में दाखिल। सैलाबी पानी हज़ारों एकड़ पर मुहित फसलों को बहा ले गया। हासलपुर में सैलाबी रेले से 7 देहात ज़रियाब, 1200 एकड़ ज़रई रकबा और फसलें तबाह। दरिया रावी में 2 लाख क्यूसिक पानी का रेला। कबीरवाला में दरिया रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब। अब्दुल हकी हेड सदनाई के मकाम से बड़ा सैलाबी रेला गुजर रहा है। इंतजामिया ने रावी का पुल हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। पुल बंद होने से कबीरवाला का दीगर अजला से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। इंतजामिया की शहरियों को मोटरवे और मुतबादिल रास्ते से जाने की हिदायत। रेला कमालिया में तबाही मचाने के बाद पीर महल की हुदूद में दाखिल। 75 देहात ज़ेरे आब, लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली का अमल जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सैलाबी सूरत हाल पर अहम इजलास आज तलब कर लिया। शहबाज शरीफ वीडियो लिंक के जरिए इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में वफाकी वज़रा, सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे शरीक होंगे। NDMA के हुकाम वज़ीर आज़म को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करेंगे। इजलास में मुतासरीन की मुश्किलात और इमदादी कार्रवाइयों से आगाह किया जाएगा। पंजाब में सैलाबी रेलों से तबाही, 41 अफराद जाम बहक हो चुके। DGP DMA का कहना है कि पंजाब के 11 अजला में 3,200 देहात डूब गए। सूबे भर में मुतासिर अफराद की तादाद 30 लाख हो गई। दरियाए सतलुज गन्ना सिंह वाला के मकाम पर पानी का बहाव 2,53,000 क्यूसिक है, जबकि दरियाए सतलुज सुलेमानकी के मकाम पर पानी का बहाव 1,24,000 क्यूसिक है। 5 सितंबर तक पंजाब के दरियाओं रावी, सतलुज और चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। बालाई इलाकों में बारिशों के पास दरियाओं के बहाव में गैर मामूली इजाफे का खदशा है। ਕਾਰਾਂ ਛੋਟੇ ਜਾਏ ਦੀ ਤੇ ਸਾਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਫਸਲਾਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮੁਕੰਮਲ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਮਾਲ ਮਵੇਸ਼ੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰਾ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਮੱਕੀ ਦੀ ਫਸਲ, धान ਦੀ ਫਸਲ ਹੈ ਮੁਕੰਮਲ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ ਜੀ। ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜੀ। ਕੋਈ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਸੈਲਾਬ ਆ ਰਿਹਾ। महफूज मकाम पे पहुंच जाओ। अस अपनी आप मदद करते पे सारा कोई साडा तबाह हो गया, डंगारी विच लोड लड़ गए। कबीरवाला में हजारों अफराद खुले आसमान तले इमदाद के मुंतजिर, चारा ना होने के बायस मवेशी भूखे मरने लगे। सैलाब से 200 से ज़ायद देहात तबाह हो चुके।
हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। मजीद डैम वक्त की ज़रूरत है। मुश्किल वक्त में कुछ लोग फिर से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। लाहौर में कोई खैमा बस्ती नहीं बनाई गई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा बारिश से सैलाब मुतासरीन की बहाली में मुश्किल का सामना है। सैलाब के बाद मुख्तलिफ अमराज फैलने का खदशा है। सैलाब में फंसे अफराद को निकालने का अमल जारी है। लाहौर रात से वक्फे से कहीं हल्की कहीं तेज बारिश जारी। कैनाल रोड, गुलबर्ग, मुल्तान रोड, ठोकर, नियाज बेग, चौंग और मोहनवाल समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। PDMA के मुताबिक मानसून का नवा स्पेल शुरू हो चुका, जो 3 सितंबर तक पंजाब के बेशतर अजला में शदीद बारिशों का बाइस बनेगा। दरियाओं में तुग़यानी का खदशा है। बारिश के बायस लाहौर के सैलाब मुतासरीन मजीद मुश्किलात से दोचार हैं। इमदादी सरगर्मियों में भी खलल पड़ रहा है। नवाही इलाकों के मुतासरीन खुले आसमान तले रात गुजारने पर मजबूर हैं। फरखाबाद, लतीफ़ाबाद, चौंग, मोहलवाल और मांगा मंडी समेत रावी किनारे से मुल्हिक कई इलाके ताहाल ज़ेर-ए-आब हैं। सिंध हुकूमत की मुमकिना सैलाब की तबाहकारियों से निमटने की तैयारियां। 36 मकामात हसास करार। सखर डिवीजन में 155 रिलीफ कैंप्स कायम कर दिए गए। मेयर सखर का कहना है कि किसी बैराज को कोई खतरा नहीं, हिफाजती इकदामात मुकम्मल हैं। सैलाब मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे। C65 न्यूज़ की सैलाब मुतासरा इलाकों में लम्हा बलम्हा रिपोर्टिंग। सैलाब में घिरे इलाकों की खुसूसी कवरेज। न्यूज़ टीम ने कश्ती पर बैठकर नाजरीन को तबाही के मनाजिर दिखाए। अवामी मुश्किलात पर भी रिपोर्टिंग। नाजरीन को सैलाबी सूरत हाल से पल पल की आगाही। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बारिशों का सिलसिला जारी। पेशावर में BRT सर्विस मुअत्तल। नदी नालों में तुग़यानी और घरों के अंदर पानी दाखिल होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। बोनेर में मुसलसल बारिश की वजह से हाई अलर्ट जारी। बटई और कदर नगर में पानी की सतह बुलंद। पानी मरकजी बाजार के अकब और सड़क के करीब पहुँच गया। अवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने के लिए मसाजिद से ऐलानात। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि किसी भी हंगामी सूरत हाल में अवाम को सरकारी रिहाइशगाहों में महफूज जगह फराहम की जाएगी। जिला खैबर के इलाके जमरोद में छत गिरने से एक शख्स जान बहक। मैं अपनी कोई सियासत कर रहा हूँ या मेरे कोई सूबाइयत के चक्कर में मैं पूरे पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मेरा ये मौक़िफ़ है कि तमाम को अपने हकूक के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करके और मुतमईन करके वाटर राइट्स के डॉक्यूमेंट्स के हक के मुताबिक सबको आप मुतमईन करके काला बाग डैम जैसा प्रोजेक्ट अपने बच्चों के लिए, अपनी नस्लों के लिए, पाकिस्तान के लिए आपको करना चाहिए। कालाबाग डैम से 3 सूबों को फायदा मिलेगा। पंजाब, सिंध, KP को पानी मिलेगा। सिंध को कालाबाग डैम पर इश्यूज हैं तो मेज पर बैठकर बात करें। अली अमीन गंडापुर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ऐसा डैम ना बनाना मुल्क और नस्लों के साथ ज्यादती है। मुल्क में आइन है, ना कानून है। सैलाब के मामले पर सियासत नहीं करनी चाहिए। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान सब हमारे सूबे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 3 मकामात पर क्लाउड बर्स्ट हुआ। क्लाउड बर्स्ट से पत्थर, दरख्त, पहाड़, मकानात ज़मीन बोस हो गए। बारिशों से अब तक 411 अफराद जहाँ बहक हो चुके। 24 घंटों में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल किया। फौरी तौर पर मुतासरीन को कैंप्स में मुंतकिल किया। खाना खुराक फराहम की। सबका वो ज़ाती पर्सनल ओपिनियन है और ये पार्टी पॉलिसी नहीं है। हम नहीं समझते कि इस वक्त जो है कालाबाग डैम की कोई ज़रूरत है। इस वक्त और भी छोटी छोटी डैम बनाए जा सकते हैं, तो मेरे ख्याल में कोई ज़रूरत नहीं है। मुतनाज़ चीज़ों को गैर ज़रूरी छेड़ना मना सकते। कालाबाग डैम की इस वक्त ज़रूरत नहीं। कालाबाग डैम के हवाले से अली अमीन गंडापुर का बयान पार्टी पॉलिसी नहीं। पार्लियामेंट हाउस के बाहर असद कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PTI अरकान ने कौमी असम्बली इजलास से वॉकआउट किया। मौजूदा निज़ाम की वजह से ईवान से वॉकआउट कर रहे हैं। हमें आईनी और कानूनी हुकूक नहीं मिल रहे। पंजाब के बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। चाह रहे थे कि हम यहाँ असम्बलियाँ लगाएं,
لیکن یہاں کے علاوہ ہمارے پاس اور آپشن ہی نہیں رہا. آپ نے آواز تو دبائے رکھا, آپ نے تو اسپیچ ڈیلیٹ رکھی, آپ نے تو لیڈر آف دا اپوزیشن کو, آپ نے جو ہمارے 2 سیاسی عمرین تھے, آپ نے تو ان کو ڈسکوالیفائی کروا. ہر وہ منصوبہ بننا چاہیے جس پر اتفاق ہو. دہشت گردی کے خلاف نیشنل ایکشن پلان بنا. سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بھی نیشنل ایکشن پلان کے اقدامات کرنے چاہیے. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی گفتگو. کہا اپوزیشن لیڈرز کو نااہل کر کے پارلیمان سے نکالا گیا. ہمارے پاس احتجاج کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. تحریک انصاف نے پارلیمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کی, سسٹم کا حصہ رہے, مگر ہماری آواز نہیں سنی گئی. ارکان کی نااہلی کے خلاف بھرپور احتجاج کیا جائے گا. آن لائن فراڈ سے پاکستانیوں کی جیبوں سے $3 ارب نکالے جانے کا انکشاف. نیشنل سائبر کرائم کا قائمہ کمیٹی میں انکشاف. کہا اصل فراڈ کی رقم کہیں زیادہ ہے. دنیا بھر میں آن لائن فراڈ $2000 ارب تک پہنچ چکا. ایک سال میں 63 کال سینٹرز پر چھاپے مارے گئے. 450 افراد گرفتار کیے گئے. شہریوں کی آئی ڈیز ہیک کر کے پیسے مانگے جا رہے ہیں. NCCI نے کال سینٹرز کی میپنگ شروع کر دی ہے. کچھ کال سینٹرز رجسٹرڈ ہیں لیکن فراڈ میں ملوث ہیں. قرضہ دینے والی ایپس کو قرض ریٹرن لمٹ کا پابند بنایا گیا ہے. سٹار لنک کو پاکستان میں لائسنس نہ دینے کی تجویز. سینٹ کی قائمہ کمیٹی IT کا اجلاس. کمیٹی میں سٹار لنک کے لائسنس اور سیکیورٹی کلیئرنس کا معاملہ زیر بحث. سینیٹر عفران اللہ ایلون مسک کے پاکستانیوں کے حوالے سے ریمارکس پر سخت برہم. کہا ایلون مسک پاکستان اور عوام کے خلاف نسل پرستانہ ریمارکس دیتا ہے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جس کو لائسنس دے رہے ہیں وہ کون ہے. PTA حکام نے کہا ابھی تک سٹار لنک کو لائسنس اور سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ملی. سینیٹر انوشا رحمان نے کہا 5G نیلامی کی نگرانی نیب کے ذریعے کروائی جائے. چیئرمین نیب کو آکشن سپروائزری کمیٹی میں شامل کیا جائے. لاہور کے علاقے کاہنہ میں خاتون کو جن نے اغوا کیا. لاہور ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران وکیل کا انکشاف. 6 سال پہلے اغوا ہونے والی خاتون کی بازیابی سے متعلق کیس کی سماعت. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے کہا کہ اگر جنات نے غائب کیا ہے تو آپ نے جنات کو پارٹی نہیں بنایا, انہیں پارٹی بنانا چاہیے تھا. چیف جسٹس ہائی کورٹ نے مغوی کی عدم بازیابی پر CCPO بلال صدیق کے میانہ کو کل طلب کر لیا. لاہور, فیصل آباد اور میاں والی میں مبینہ پولیس مقابلے میں 5 ڈاکو ہلاک. فیصل آباد میں تھانہ صدر کے علاقے میں ڈاکوؤں کی پولیس اہلکار سے لوٹ مار کی کوشش. فائرنگ کے تبادلے میں موٹر سائیکل سوار 2 ڈاکو مارے گئے. ڈاکوؤں کی شناخت ذوالفقار اور سجاد کے ناموں سے ہوئی. میاں والی کے علاقے مکڑوال میں اشتہاری ہلاک, 2 زخمی ہوئے. CCD کے مطابق سرچ آپریشن کے دوران اشتہاری مردہ پایا گیا. تھانہ مستی گیٹ میں CCD سے مقابلے میں 1 ڈاکو ہلاک, 1 زخمی ہو گیا. گجرپورہ میں بھی 1 ڈاکو مارا گیا. ٹک ٹاکر سامیہ حجاب کو اغوا کی کوشش کرنے والا ملزم عدالت میں پیش. حسن زاہد نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں اعتراف جرم کر لیا. جج نے استفسار کیا کہ تم نے دھمکیاں کیوں دی اور اغوا کی کوشش کیوں کی. ملزم نے کہا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی. عدالت نے ملزم کو 5 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. ملزم کے خلاف تھانہ شالیمار میں مقدمہ درج ہے. میکسیکو میں ٹک ٹاکر اور انفلوئنسر کو شوہر اور 2 بچوں سمیت قتل کر دیا گیا. پلاسٹک میں لپٹی 4 افراد کی لاشیں ایک گاڑی سے برآمد ہوئیں. پولیس کے قریبی میکینک شاپ کے 3 ملازمین کو شک کی بنیاد پر حراست میں لیا. 4 افراد کو پروسیکیوٹر آفس سے باہر نکلنے کے چند ہی منٹ بعد مسلح افراد نے اغوا کر لیا تھا. سوڈان میں مٹی کے تودے گرنے سے 1000 افراد ہلاک ہو گئے. دی سوڈان لبریشن موومنٹ کا دعویٰ. اقوام متحدہ اور دیگر بین الاقوامی اداروں سے امداد کی اپیل. سوڈانی فوج اور باغیوں کے درمیان جنگ کے باعث سینکڑوں افراد نے پہاڑی علاقے میں پناہ لی تھی. سوڈانی فوج کے مطابق لینڈ سلائیڈنگ کا واقعہ مغربی سوڈان میں مرا کے پہاڑی علاقے میں پیش آیا.
افغانستان میں تباہ کن زلزلے کے بعد امدادی کارروائیاں جاری، درجنوں افراد کے ابھی ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ اموات 1124 ہو گئیں، 3200 سے زائد افراد زخمی، سینکڑوں افراد کی اجتماعی نماز جنازہ بھی ادا۔ زلزلے کے باعث افغان صوبے کنڑ میں درجنوں دیہات صفحہ ہستی سے مٹ گئے، ہلاکتیں بڑھنے کا خدشہ۔ افغان حکام کے مطابق زلزلے کا مرکز جلال آباد شہر میں 8 کلومیٹر زیر زمین تھا۔ چین کے صدر شی جن پنگ اور پیوٹن کی ملاقات۔ پیوٹن نے شی جن پنگ کو اپنا عزیز دوست کہہ کر مخاطب کیا، کہا کہ روس چین تعلقات اس وقت تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہیں۔ چینی صدر شی جن پنگ کا کہنا ہے کہ چین اور روس کے تعلقات دنیا کے لیے ایک مثال ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق مستقبل قریب میں چینی صدر کی مدت ختم ہونے سے پہلے دونوں ممالک کے درمیان 20 نئے معاہدے طے پانے کی امید ہے۔ بھارت امریکی صدر ٹرمپ کے رڈار پر آ گیا، نئی دلی پر ایک بار پھر لفظی گولہ باری، دہائیوں کے تجارتی تعلقات پر بول پڑے، کہا بھارت نے امریکی مصنوعات پر دنیا میں سب سے زیادہ ٹیرف لگائے، دہائیوں تک بھارت منافع سمیٹتا رہا، اب ٹیرف صفر کرنے کی پیشکش کی جا رہی ہے۔ بھارت اپنی اصل ضرورتوں کے لیے امریکہ کی طرف نہیں دیکھتا، تیل اور اسلحہ روس سے خریدتا ہے، امریکہ کو محض ایک بڑا خریدار بنا رکھا ہے۔ غزہ پر اسرائیلی فوج کے حملے مسلسل جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ غزہ پر حملے کرتے اسرائیلی فوجیوں کی سفاکیت کا مظاہرہ، بمباری سے ہونے والی تباہی کی ویڈیو شیئر کر دی۔ دوسری جانب اسرائیلی غزہ میں نسل کشی کر رہے ہیں، IGSA نے اسرائیلی حملوں سے فلسطینیوں کے اموات کو نسل کشی قرار دے دیا۔ بیلجیم کا فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کا فیصلہ، اسرائیل پر سخت پابندیوں کا اعلان۔ بیلجیم کے وزیر خارجہ میکسم پریوٹ نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ وہ رواں ماہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کریں گے۔ سہ ملکی سیریز کا چوتھا میچ آج پاکستان اور افغانستان کے مابین شارجہ میں کھیلا جائے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان نے اپنی ابتدائی دونوں میچز میں کامیابی حاصل کی تھی۔ افغانستان کرکٹ ٹیم کے کپتان راشد خان نے T20 کرکٹ میں نیا سنگ میل عبور کر لیا۔ T20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے والے بالر بن گئے۔ انہوں نے 98 میچز میں 165 وکٹیں حاصل کر کے نیوزی لینڈ کے ٹیم ساؤتھی کا ریکارڈ پیچھے چھوڑ دیا، جنہوں نے 126 میچز میں 164 وکٹیں حاصل کی تھی۔ جنوبی افریقہ ویمنز کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان اور ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کی تیاریاں۔ ویمنز کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کے تربیتی کیمپ کا آج 5واں روز ہے۔ خواتین کھلاڑیوں کی مقامی ہوٹل کے جم میں ایکسرسائز۔ خواتین کرکٹرز کا تربیتی کیمپ 11 ستمبر تک لاہور میں جاری رہے گا۔